बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, फैसलाबाद में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेजी से इजाफा हो रहा है। पंजाब भर में फैसलाबाद 10वें से तीसरे नंबर पर आ गया है। जी हां, पंजाब भर में फैसलाबाद 10वें से तीसरे नंबर पर आ गया है। ईद उल फितर के बाद फैसलाबाद में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में बड़ी तेजी से इजाफा हुआ और 1533 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक के बाद फैसलाबाद तीसरे नंबर पर आ गया, जबकि महकमा सेहत इंतजामिया के मुताबिक ईद उल फितर से कबल फैसलाबाद का पंजाब भर में 10वां नंबर था, मगर अब ये तीसरे नंबर पर आ चुका है और यहाँ से ज्यादा डॉक्टर कोरोना वायरस का शिकार हुए हैं। ताहम जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद के 250, अलाइड हस्पताल 700 और DHQ हस्पताल के 41 बेड्स कोरोना वायरस के मरीजों के लिए मुख्तस किए गए हैं। मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद 71 मरीजों से 46 कन्फर्म, 25 मुश्तबा, अलाइड हस्पताल में 56 में से 20 कन्फर्म, 36 मुश्तबा, जबकि DHQ हस्पताल में 23 मुश्तबा मरीज जेरे इलाज हैं। कैमरामैन कमर बूटा के साथ अजादार हुसैन, फैसलाबाद। कोरोना के अलावा दीगर अमराज में मुब्तला मरीजों को अलग से चेक करने का फैसला जनरल हस्पताल समनाबाद, सोशल सिक्योरिटी हस्पताल और हसीब शहीद कॉलोनी हस्पताल में इलाज की सहूलियात फराहम की जाएंगी। अलाई DHQ और जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद में कोरोना के मरीजों के सबब दीगर मरीजों को मुश्किलात का सामना है। ऐसे में जनरल हस्पताल समनाबाद, हसीब शहीद कॉलोनी और सोशल सिक्योरिटी में इलाज की सहूलियात फराहम करने का सिलसिला जारी है। ट्रैफिक हादसात की शरह अमवात में फैसलाबाद पहले नंबर पर आ गया। मई में ट्रैफिक हादसात के दौरान पंजाब में सबसे ज्यादा फैसलाबाद के शहरी जिंदगी की बाजी हार गए हैं। आपको आगाह कर रहे हैं, ट्रैफिक हादसात की शरह अमवात में फैसलाबाद पहले नंबर पर आ गया है। मई में ट्रैफिक हादसात के दौरान पंजाब में से ज्यादा फैसलाबाद के शहरी जिंदगी की बाजी हार गए हैं। ट्रैफिक हादसात शरह अमवात में फैसलाबाद पहले नंबर पर आ गया। मई में ट्रैफिक हादसात के दौरान पंजाब में सबसे ज्यादा फैसलाबाद के शहरी जिंदगी की बाजी हार गए। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर ऑपरेशंस गुलाम शबीर का कहना था कि मई में 2499 हादसात रोनमा हुए, जिनमें 2940 शहरी जख्मी हुए, जिस पर रेस्क्यू 1122 ने फौरी रिस्पॉन्स किया और 1557 जख्मियों को तबी इमदाद दी गई। 1342 शदीद जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया, जिसमें से 41 शहरी जाँ बहक हुए। 2500 के करीब रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट की कॉल्स डील की हैं मई 2020 के अंदर, और इसमें हमने 3000 लोगों को रेस्क्यू किया है और 1557 लोगों को तकरीबन फ़र्स्ट एड प्रोवाइड की है, मौके पे फ़र्स्ट एड दे के फ़ारिग किया है, और 1342 लोगों को हमने हॉस्पिटलाइज किया है। और जो 41 विक्टिम है वो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट की वजह से जाँ बहक हुए हैं। मोटरसाइकिल सवार ज्यादा हादसात का शिकार हुए हैं क्योंकि वो शहरी हेलमेट के इस्तेमाल को यकीनी नहीं बनाते। दूसरी जानिब शहरियों का कहना था कि हमें ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करना चाहिए ताकि हादसात के दौरान कीमती जानों का ज़िया ना हो सके। ज़्यादातर रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स के अंदर मोटरसाइकिल के केसेस जो हैं वो इन्वॉल्व हैं। अगर रीज़न की बात करें हम तो ज़्यादातर ओवर स्पीडिंग होती है, केयरलेसनेस एटीट्यूड होता है। तेज रफ्तारी हम ज़्यादा करते हैं, जो वो लाइसेंस नहीं जिनके पास होते, जो छोटे बच्चों को देते हैं, दूसरे का भी नुकसान करते हैं, खुद भी अपना नुकसान करते हैं। नौजवान तेज चलेंदन, उनको हेलमेट पाना चाहिए, ये लोग गफलत करन, इन वास्ते बहुत सारे नुकसान पैदन। फैसलाबाद में हादसात के दौरान कीमती जानों का ज़िया लम्हा फिक्रिया है, जिस पर शहरियों को अपना किरदार अदा करना होगा। कैमरामैन मोहम्मद वहीद के साथ राना जाहिद नज़ीर, फैसलाबाद। 2:15 बाद फैसलाबाद एयरपोर्ट से मामूल का फ्लाइट ऑपरेशन शुरू हो गया। पहली परवाज गल्फ एयरलाइन बहरीन के लिए रवाना हो गई। मुसाफिरों की मुकम्मल स्क्रीनिंग और थर्मल स्कैनिंग की गई। 2.25 माह बाद फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मामूल की फ्लाइट ऑपरेशन शुरू हो गया। गल्फ एयरलाइन की पहली परवाज फैसलाबाद से बहरीन के लिए रवाना होगी। परवाज 122 मुसाफिर और 6 क्रू मेंबर्स के साथ बहरीन के लिए रवाना हुई। परवाज GF791 को सुबह 6:55 पर रवाना होना था, जो 7:10 पर रवाना हुई। तमाम मुसाफिरों और स्टाफ मेंबर के महकमा सेहत की जानिब से मुकम्मल थर्मल स्कैनिंग की गई। एयरपोर्ट हुकाम के मुताबिक तमाम मुसाफिरों और अमले में किसी को भी कोरोना के असरात जाहिर नहीं हुए। मोहम्मद बिलाल, डोगर सिटी 41, फैसलाबाद। हुकूमत ने स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला कर लिया। हफ्ते में 5 दिन कारोबार खुलेंगे। हफ्ता और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन होगा। ताजिर तंजीमों के रहनुमाओं ने हुकूमती फैसले पर अमल दरामद को यकीन दहानी करा दी।
हुकूमत की जानिब से स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला किया गया है। हफ्ते में जुमा के दिन समेत 5 रोज कारोबार खुलेंगे, जबकि 2 दिन मुकम्मल लॉकडाउन होगा। सदर सुप्रीम अंजुमन ताजरान मोहम्मद असलम बल्ली कहते हैं, हुकूमत का अच्छा फैसला है, ताजर इस पर अमल दरामद करेंगे और एहतियाती तदाबीर को भी अपनाएंगे। हुकूमत वक्त से और प्राइम मिनिस्टर से ये मुतालबा करते हैं कि अगर मुमकिन हो तो इसको 24 घंटे के लिए खोल दिया जाए कारोबारों को, ताकि रश कम हो और लोगों का समाजी फासले का मसला भी हल हो सके। और ताजरों के आगे भी गुजारिश है कि समाजी फासले का भी ख्याल रखें और SOP को भी फॉलो करें। सिटी क्लॉथ बोर्ड फैसलाबाद के जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख ने भी हुकूमती फैसले को सराहा और ताजरों को SOPs पर अमल दरामद करने की तलकीन की। हफ्ता और इतवार मार्केटें मुकम्मल बंद रहेंगी और 5 दिन कारोबारी मराकज जो हैं वो मुकम्मल खुले रहेंगे। इस हवाले से मैं अपने दुकानदार भाइयों से कहूँगा कि वो SOPs का मुकम्मल ख्याल रखें, फेस मास्क इस्तेमाल करें, हैंड सैनिटाइजर और ग्लव्स का मुकम्मल इस्तेमाल करें। हुकूमत की जानिब से कोरोना के खतरे के पेश नज़र 2 दिन मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला किया गया है। हफ्ता और एतवार के रोज मार्केट्स और बाजार मुकम्मल बंद रहेंगे। कैमरा टीम के हमरा फजील अहमद, फैसलाबाद। फैसलाबाद इंतजामिया की जानिब से तय करदा वक्त की पाबंदी पर मोबाइल मार्केट के ताजिर परेशान हैं। कहते हैं जब काम का वक्त शुरू होता है मार्केटें बंद हो जाती हैं। गवर्नमेंट ताजिरों की मुशावरत से वक्त मुकर्रर करे। बाजार के सदर काशिफ खान का कहना था कि सुबह के वक्त मोबाइल मार्केट का काम ठंडा होता है, 4 बजे के बाद काम शुरू होता है, 7 बजे दुकानें बंद करने से कारोबार मुतासिर हो रहा है। हमारा बाजार जो है वो तकरीबन जो कस्टमर जो है 4 बजे के बाद निकलता है शाम को, तो हमें तकरीबन 4 से 12 बजे तक का टाइम दिया जाए। इनका कहना था कि हुकूमत छोटे ताजरों को बिला सूद कर्जे फराहम करे ताकि ताजिर अपना कारोबार दोबारा शुरू कर सकें। लॉकडाउन ने छोटे ताजिर की कमर तोड़ दी है। गवर्नमेंट से मैं अपील करूंगा इंतजामिया से कि हमें बिला सूद कर्जे दिए जाए छोटे ताजरों को, ताकि ये जो कारोबार अब बंद हो चुके हैं या उनके पास पैसे ख़त्म हो चुके हैं वो दोबारा से अपना कारोबार चला सकें। ताजरों का कहना था कि कारोबार दोबारा चलाने के लिए हुकूमत की जानिब से अहम इकदाम दरकार हैं। कैमरामैन राशिद अली के साथ हनान बुखारी, फैसलाबाद। आपको बताएं कि फैसलाबाद तूफानी हवाओं और बारिश से 39 फीडर ट्रिप कर गए हैं। तर्जमान फेस्को का कहना है कि फेस्को चीफ की हिदायत पर ऑपरेशन और कंप्लेंट स्टाफ हाई अलर्ट है और फील्ड में मौजूद है। लाइन स्टाफ को बिजली बहाल करने के दौरान सेफ्टी असूलों को सख्ती से पाबंदी की हिदायत की है। बारिश रुकते ही बहाली का काम शुरू कर दिया गया है। तर्जमान फेस्को का कहना है कि बिजली के आर्जी तातुल पर सार्फिन से माजरत ख्वाह हैं। आपको आगाह कर रहे हैं, फैसलाबाद तूफानी हवाओं और बारिश से 39 फीडर ट्रिप कर गए हैं। तर्जमान फेस्को का कहना है कि ऑपरेशन और कंप्लेंट स्टाफ हाई अलर्ट है और फील्ड में मौजूद है। स्टाफ को बिजली बहाली के दौरान सेफ्टी असूलों को सख्ती से पाबंदी की हिदायत की है। बारिश रुकते ही बहाली का काम शुरू कर दिया गया है। तर्जमान फेस्को का कहना है कि बिजली के आर्जी तातुल पर सार्फिन से माजरत ख्वाह हैं। महकमे एजुकेशन टोबा टैक्सिंग हुकूमत की जानिब से जारी SOPs पर अमल दरामद न करने वालों के खिलाफ मुतहरिक हो गई। लॉकडाउन के खिलाफ वर्जी पर निजी स्कूल सील कर दिया गया। CU एजुकेशन की जानिब से एक बार फिर तमाम स्कूलों को बंद रखने का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। CU एजुकेशन महर आफ्ताब का कहना था कि स्कूल मालिकान स्कूलों को बंद रखें और SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाएं। अगर कोई खिलाफ वर्जी करेगा तो इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। किसी भी स्कूल में तलबा और तालबात समेत असातिज़ा को नहीं बुलाया जा सकता। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन पीर महल ने स्कूलों की बंदिश तालीम दुश्मन पॉलिसी करार दे दी। ऑनलाइन क्लासेस से तमाम बच्चे तालीम हासिल नहीं कर सकते। असातिज़ा की तनख्वाहें और बिल्डिंग के किराए के पैसे नहीं दे सकते। SOPs बनाकर स्कूल खोलने का मुतालबा कर दिया। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन पीर महल के मेंबरान की तालीमी इदारों की बंदिश पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। दौरान लॉकडाउन गवर्नमेंट असातिज़ा की तनख्वाह और बिल्डिंग का किराया अदा करें ताकि तालीम दुश्मन पॉलिसियों से बच्चों का मुस्तकबिल तबाह न हो सके। पुरअमन एहतजाज का मकसद तालीम की अहमियत के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश करना है। तालीम का पहले ही बहुत नुकसान हो चुका है, मजीद बर्दाश्त से बाहर है। प्राइवेट एसोसिएशन के मेंबरान का कहना है कि चीन समेत दीगर ममालिक में तालीमी इदारे खोल दिए गए हैं। पाकिस्तान में 70,000 प्राइवेट स्कूल हैं जिनमें 15 लाख से ज़्यादा असातिज़ा हैं। उनको चाहिए कि गवर्नमेंट जो हमारे प्राइवेट अदारों के टीचर्स हैं उनकी सैलरीज को पे करे और बिल्डिंग के रेंट हैं उनको पे करे। हम इनसे कोई मुतालबा नहीं करते। और साथ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसेज और स्टाफ को अदारों में आने की इजाज़त दी जाए ताकि
آن لائن کلاسز کا ہم اہتمام کریں، بچوں کا تعلیمی نقصان نہ ہو۔ بلڈنگ اور تنخواہیں دینا مشکل ہو چکا ہے، حکومت کو چاہیے ریلیف فراہم کرے۔ آن لائن کلاسز سے تمام طالب علم تعلیم حاصل نہیں کر سکتے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شاہد محمود پیر محل۔ فیصل آباد میڈیکل تعلیم سے متعلق بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ MBBS اور BDS کے جاری امتحانات ایک بار پھر ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ حکومتی ہدایت پر MBBS اور BTS کے 3 ماہ قبل کرونا وائرس کے سبب سپلیمنٹری کے ملتوی کیے گئے امتحانات دوبارہ لیے جا رہے تھے، جو کہ 3 ہفتہ تک جاری رہنا تھے، اور اسی سلسلے میں MBBS فائنل ایئر کے شعبہ میڈیسن کا کل امتحان بھی لیا جا چکا ہے۔ اس سلسلہ میں میڈیکل یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ظفر علی چودھری کا کہنا ہے کہ حکومتی ہدایت موصول ہوئی جس میں امتحان لینے سے روک دیا گیا۔ یہ حکومت کا فیصلہ ہوتا ہے اور حکومت جو فیصلہ کرتی ہے اسے ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے۔ میں ان کے لیے یہی کہوں گا کہ وہ امتحان کے لیے تیار رہیں، جیسے ہی حکومت یہ محسوس کرے گی کہ امتحان لینا سیف ہے تو اس کے بعد امتحانات کا وہ شیڈیول اناؤنس کر دیں گے اور ہم امتحان لیں گے۔ ایک بار پھر MBBS اور BDS کے امتحان ملتوی کر دیے گئے ہیں، جس کے سبب والدین پریشان ہیں۔ کہتے ہیں کہ حکومت لائے عمل بنائے تاکہ ان کے بچوں کا سال ضائع ہونے سے بچایا جا سکے۔ وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی کا کہنا ہے کہ سپلیمنٹری امتحان سے متعلق دوبارہ آگاہ کر دیا جائے گا۔ کیمرامین محمد کنور بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ GC یونیورسٹی فیصل آباد نے الحاق شدہ پرائیویٹ اور سرکاری کالجز کے لیے ہدایت نامہ جاری کر دیا ہے۔ کالجز کو جون کے پہلے ہفتے سے آن لائن کلاسز لگانے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ سربراہان آن لائن کلاسز کے ریکارڈ مرتب کریں گے۔ تعلیمی اداروں کی بندش کے باعث GC یونیورسٹی فیصل آباد سے الحاق شدہ کالجز میں BS پروگرامز کی کلاسز بھی بند کروا دی گئی تھیں، جس کے بعد اب صورتحال نارمل نہ ہونے پر ریگولر کلاسز تو شروع نہ ہو سکیں، لیکن طلبہ کا قیمتی وقت بچانے کے لیے GC یونیورسٹی فیصل آباد نے الحاق شدہ پرائیویٹ اور سرکاری کالجز کے لیے ہدایت نامہ جاری کر دیا، جس کے مطابق تمام کالجز کو جون کے پہلے ہفتے سے ہی آن لائن کلاسز کے اجراء کی ذمہ داری سونپ دی گئی ہے۔ آن لائن کلاسز کو یقینی بنانے کے لیے کالج سربراہان کو کلاسز کا ریکارڈ مرتب کرنے کا ٹاسک بھی دیا گیا ہے۔ امتحانات نہ ہونے کی صورت میں آن لائن کلاسز اور اسائنمنٹ کی بنیاد پر طلبہ کو پروموٹ کیا جائے گا۔ جو طلبہ امتحانات کا انتظار کر رہے تھے وہ اگلے سیمسٹر کی آن لائن کلاسز اٹینڈ کریں گے۔ الحاق میں توسیع کی فائلیں بذریعہ ڈاک بھجوانے کی آپشن بھی دے دی گئی ہے۔ موجودہ ملکی صورتحال کے پیش نظر نجی کالجز کی طرف سے یونیورسٹی انتظامیہ سے بغیر وزٹ کے ہی 1 سال کے لیے الحاق میں توسیع دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کیمرامین وحید محمود کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ جھنگ میں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے احکامات پر سرکاری کلاسز میں آن لائن کلاسز کا آغاز ہو گیا۔ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج میں آن لائن لیکچرز کے لیے اسٹوڈیو کا بھی قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ جھنگ میں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے احکامات پر سرکاری کالجز میں آن لائن کلاسز کا آغاز کر دیا گیا، جس کے بعد گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کی BS کلاسز میں آن لائن کلاسز جاری ہیں، جہاں ویڈیو لنک اور سماجی رابطوں کی اپلیکیشنز کے ذریعے طلبہ و طالبات کو لیکچرز فراہم کیے جا رہے ہیں۔ پرنسپل مہدی حیات کا کہنا تھا کہ کالج میں آن لائن لیکچرز کے لیے اسٹوڈیو کا قیام بھی عمل میں لایا جا رہا ہے۔ طلبہ و طالبات کا تعلیمی سفر کسی طور بھی رکنے نہیں دیا جائے گا۔ ہمارے پاس 15 BS 4 ایئر پروگرام ہیں، تو ہم نے مختلف گروپس بنا کے میل اور فیمیل کے الگ الگ تمام سیمسٹرز کے واٹس ایپ پہ اور زوم پہ، زیادہ ہم واٹس ایپ پہ کر رہے ہیں، اور لیکن زوم بھی کچھ دوستوں نے شروع کیا ہوا ہے، اور اب ہائر ایجوکیشن کی ہدایت کے مطابق ہم ایک اپنا اسٹوڈیو بنا رہے ہیں، تو اس میں آن لائن لیکچر بھی ہوں گے۔ تو فی الحال ہم زیادہ جو ہمارا فوکس ہے وہ واٹس ایپ گروپ۔ آن لائن کلاسز سے طلبہ کو یقینی طور پر تعلیمی سفر جاری رکھنے کا موقع ملے گا، تاہم امتحانات بارے اعلان نہ ہونے سے سیمسٹر سسٹم کے حامل طلبہ شش و پنج کا شکار ہیں۔ کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان، سٹی 41، جھنگ۔ پنجاب حکومت نے محکمہ لیبر کے ماتحت چلنے والے ورکرز ویلفیئر سکول ہفتے میں 2 دن کھولنے کی اجازت دے دی ہے۔ سکول صرف انتظامی امور کے لیے کھولے جائیں گے۔ حکومت کی جانب سے ورکرز ویلفیئر سکول ہفتے میں 2 دن کھولنے کی اجازت دے دی گئی تاکہ لاک ڈاؤن کے باعث تعطل کا شکار انتظامی امور کو بحال کیا جا سکے۔ تاہم تدریس اور طلبہ کے سکولوں میں داخلے پر مکمل پابندی ہوگی۔ پنجاب حکومت کی جانب سے جاری ہدایات کے مطابق سکول سربراہان اور صرف ضروری سٹاف آئے اور درجہ چہارم کے ملازمین کو بلانے کی اجازت ہوگی۔ اس دوران کورونا سے بچاؤ کے لیے درسگاہوں میں سوشل ڈسٹینسنگ، فیس ماسک اور کلورین کا چھڑکاؤ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے حفاظتی اقدامات کو یقینی بنانے کے احکامات بھی دیے گئے ہیں۔ کیمرامین مجاہد علی کے ساتھ عمیر عظمت، فیصل آباد۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ڈیلی ویجر ملازمین نے ملازمت سے فارغ کرنے پر احتجاج کیا۔ ملازمین نے انتظامیہ اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔
फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के डेली वेजेस मुलाजमीन ने काम से फारिग करने पर एहतजाज किया। इस मौका पर कंपनी इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की गई। मुलाजमीन का कहना था कि हुकूमत ने दिसंबर 2019 में तमाम डेली वेजेस मुलाजमीन को मुस्तकिल करने के अहकाम जारी किए थे, मगर हमें मुस्तकिल करने की बजाय रोजगार ही छीन लिया गया। डीसी फैसलाबाद नोटिस लें और मुलाजमीन को बहाल किया जाए। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ऑर्डर किया था कि इनको परमानेंट किया जाए, हमें परमानेंट करने की बजाय हमारे पास जो डेली वेजेस का रोजगार था वो भी छीन लिया गया है। हम डीसीओ साहब से और जो भी अहले अफसर हैं उनसे मुतालबा करते हैं कि हमारे जितने भी भाइयों को बेरोजगार किया गया इनको जल्द से जल्द दोबारा से इनकी ड्यूटी पर बहाल किया जाए। मुलाजमीन ने मुतालबा किया है कि बहाली के साथ हुकूमती हुक्म के मुताबिक हमें मुस्तकिल भी किया जाए। कैमरा टीम के हमरा राना फजील अहमद, फैसलाबाद। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सेक्रेटरी जनरल माली और इखलाकी बदउनवानियों में मुलविस पाए गए आबिद मसूद को ओहदे से बरतरफ कर दिया गया, जबकि खातून से बदतमीजी की सीसीटीवी फुटेज भी मंजरेआम पर आ गई। आबिद मसूद गुज़श्ता 17 सालों से फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सेक्रेटरी के तौर पर फायद थे। आज इन्हें सेक्रेटरी के ओहदे से बरतरफ कर दिया गया है। सेक्रेटरी जनरल पर 37 लाख रुपए की करप्शन साबित हो गई। यही नहीं, उन्होंने चैम्बर में खातून मुलाजमा के साथ बदतमीजी भी की, जिसकी सीसीटीवी फुटेज इंक्वायरी कमेटी की जानिब से मंजर आम पर लाई गई। जब मैंने उसकी इंक्वायरी करवाई, सारा कुछ किया, तो वो साबित हो गया कि ये फर्ज पेमेंट है और ये 3 लोग मुलव्वस थे। बाई हैंड मैंने इन्हें कहा आओ मुझे दिखाएं काम कहाँ किया है। जब मैं इन्हें लेके गया हूं तो वो ये साबित नहीं कर सके। 1 अक्टूबर से लेके 30 मार्च तक की वो तकरीबन 37 लाख रुपया बनती है। ये पिछले 15-16 साल से कर रहे हैं। अगर इसको लेके जाएं तो ये करोड़ों रुपए में करप्शन बनती है। सेक्रेटरी जनरल आबिद मसूद के साथ साथ डिप्टी सेक्रेटरी शबीर हुसैन और स्टोर कीपर नईम अख्तर भी माली करप्शन में मुलविस पाए गए, जिस बिना पर आज इन तीनों की बरतरफ का बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। शिराज बर्ड, फैसलाबाद। फैसलाबाद में डाकू बेलगाम हो गए। थाना रजाबाद के इलाके में 24 घंटे में डकैती की दूसरी बड़ी वारदात हुई है। मोटरसाइकिल सवार मुलजिमान ताजिर से 10 लाख रुपए नकदी और 3 लाख रुपए का चेक ले उड़े। मंडी के ताजिर शेख अदील रात को दुकान से अपने घर जा रहे थे कि मोटरसाइकिल मुलजमान ने इन्हें लूट लिया। मुतासरा ताजिर का कहना था कि डाकू 10 लाख रुपए नकदी और 3 लाख रुपए का चेक छीनकर फरार हो गए। सूतर मंडी में मेरा कारोबार है, उधर से मैं वापस आ रहा था। पीछे दो बंदे आए हैं। 2 बंदों ने गन पॉइंट पे आके घर के करीब, घर के पास से मेरे से उन्होंने 10 लाख रुपए और 3 लाख के चेक मुझसे, उन्होंने कहा ये मुझे पकड़ा दो। उन्होंने मुझसे छीने हैं और इधर से फरार हो गए। ताजिर शेख अदील का कहना था कि थाना रजाबाद में दरख्वास्त दी और डकैती की सीसीटीवी फुटेज भी मुहैया की, लेकिन अभी तक डाकू गिरफ्तार हुए ना ही मुकदमा दर्ज किया गया। रजाबाद थाने में दरख्वास्त दी है पर वो SHO थाना रजाबाद वो कह रहे हैं हम करते हैं, आपको बताते हैं, हम आपके साथ तावन करते हैं। अब देखते हैं वो क्या करते हैं हमारे साथ, कि कैसा तावन करते हैं हमारे साथ। FIR हो चुकी है? FIR अभी नहीं उन्होंने काटी, अभी एप्लीकेशन ली है हमारी। FIR भी काटी जाए उधर थाना रजाबाद में। मुतासरा ताजिर ने आला पुलिस अफसरान से मुलजिमान की जल्द गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। कैमरामैन मोहम्मद कमर बूटा के साथ अज़ादार हुसैन, फैसलाबाद। झंग के इलाके सैटेलाइट टाउन में मुखालफिन के हमले के नतीजे में नौजवान औरंगजेब खंजर लगने से शदीद जख्मी हो गया। बेहतर इलाज और मेडिकल सर्टिफिकेट जारी न करने पर लवाहिकीन ने मेडिकल इमरजेंसी के सामने एहतजाज करते हुए इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। DHQ अस्पताल की मेडिकल इमरजेंसी के बाहर एहतजाज करते हुए मर्द ख़वातीन ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 8 रोज़ कबल उनके बेटे औरंगजेब को रिश्तेदारों ने रंजिश पर खंजर के वार करके शदीद जख्मी कर दिया। लवाहिकीन ने इल्ज़ाम आयद किया कि मुखालफिन की रिश्तेदार खातून DHQ अस्पताल में डॉक्टर हैं, जिस वजह से मेडिकल सर्टिफिकेट जारी किया गया, ना ही बेहतर इलाज हुआ। लवाहिकीन ने नारेबाजी करते हुए आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। 10 दिन हो गए हैं इस हॉस्पिटल में, उसे टांके नहीं लगे। वो सिर्फ उसका डॉक्टर ताहिरा शमीम है, उसका बेटा हमारे घर के सामने गया, उधर हमारे सामने उन्होंने वार किए खंजर से। और आज वो जाली रिपोर्ट्स, उनके मुखालिफ पार्टी वो जाली रिपोर्ट्स बनाकर हमारी रिपोर्ट्स को आगे नहीं जाने दे रहे। वो उन्होंने कल छुट्टी भी दे दी है जबरदस्ती। ਅਸੀਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਫਿਰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਚਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਲਟਾ ਪਰਚਾ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਸਾਡੇ। ਅਸੀਂ ਕੀ ਕरें। मेडिकल इमरजेंसी के बाहर एहतजाज करते हुए मुजाहिरीन ने इल्ज़ाम आयद किया कि मुलजिम बाअसर हैं, इसीलिए कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर असफन यार का कहना है कि लवाहिकीन दरख्वास्त दें, मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाएगा, जबकि इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई है। ये इलाका मजिस्ट्रेट को दरख्वास्त दें कि हमें जो है यहाँ से इंसाफ नहीं मिल रहा या किसी डॉक्टर ने हमारे साथ ज़्यादती की है,
تو یہ بورڈ میں ہمارے پاس کیس آ جائے گا. میں بطور چیئرمین بورڈ بالکل ان کو یقین دلاتا ہوں تو یہ آئیں انشاءاللہ ان کو بالکل ہم انصاف دیں گے. 30 منٹ تک DHQ ہسپتال میں احتجاج جاری رہا. بعد ازاں پولیس کی جانب سے یقین دہانی اور مذاکرات کے بعد احتجاج ختم کر دیا گیا. کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ مبشر حسن نقوی, سٹی 41 جھنگ. ریسکیو 1122 کو مئی میں 1,64,000 سے زائد کالز موصول ہوئی, جس میں سے صرف 8,000 ایمرجنسی کے متعلق تھیں. 32,000 سے زائد شہریوں نے مختلف معلومات لینے کے لیے کال کی. السلام علیکم. ریسکیو 1122 فیصل آباد میں آپ کی کیا مدد کر سکتے ہیں؟ جی سر, کوئی ایمرجنسی آپ کو؟ بیٹا یہ ایمرجنسی ہیلپ لائن نمبر ہے, اس طرح مذاق نہ کریں. یہ ایمرجنسی ہیلپ لائن نمبر ہے, ٹھیک ہے؟ اس طرح نمبر کو مصروف رکھنے سے کسی کی جان جا سکتی ہے. لاک ڈاؤن میں بھی ریسکیو 1122 کو شہریوں کی جانب سے بوگس کالز کا سلسلہ تھم نہ سکا. شہریوں کی جانب سے 1.25 لاکھ سے زائد بوگس کالز کی گئی. ایمرجنسی آفیسر آپریشنز غلام شبیر کا کہنا تھا کہ 1,64,313 کالز موصول ہوئی. صرف 8,000 سے زائد کالیں ایمرجنسی کے متعلق تھی. 32,000 سے زائد شہریوں نے مختلف معلومات لینے کے لیے ریسکیو کو کال کی. 1.25 لاکھ کے قریب بوگس کالز موصول ہوئی. اوورال بات کریں مئی 2020 کی تو 1,64,317 ریسکیو 1122 فیصل آباد کو کالز موصول ہوئی ہیں. ان میں 8,217 جو ہے وہ ایمرجنسی کی کالز تھیں جس پہ ریسکیو 1122 نے رسپونڈ کیا ہے. ان میں اگر ہم اس کو سیگریگیٹ کریں تو 278 کرائم ایمرجنسیز ہم نے ڈیل کی ہیں. 165 جو ہے وہ فائر کیسز ہیں. 9 بلڈنگ کولیپس کی کیسز ہم نے ڈیل کیے ہیں, اور 9 جو ہے کیسز وہ ڈراؤننگ کیس کے جو جن کے اوپر ہم نے رسپونڈ کیا ہے. غلام شبیر کا کہنا تھا کہ بوگس کالز کی وجہ سے کوئی ایمرجنسی کال مس ہو سکتی ہے. شہریوں کو ریسکیو نمبر پر بلا ضرورت کال کرنے سے گریز کرنا چاہیے. ریسکیو ٹیم نے مئی میں 8,579 متاثرین کو ریسکیو کیا. 3,529 افراد کو موقع پر طبی امداد فراہم کی گئی. 4,441 افراد کو ریسکیو ٹیم نے ہسپتال منتقل کیا. ریسکیو نے 165 آگ لگنے کے واقعات, 278 کرائم, 9 عمارت گرنے, 9 ڈوبنے کے واقعات پر رسپونڈ کیا. ریسکیو ٹیم نے 4,768 افراد کو میڈیکل کے لیے رجوع کیا. غیر ضروری طور پہ بلا وجہ ایمرجنسی نمبر کو بزی نہ رکھیں. کسی بھی وجہ سے جب وہ غیر ضروری طور پہ لائن کو بزی کرتے ہیں تو جو ایک جینوئن ریسکیو جس کو ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے, جس کو ہم نے ریسکیو کرنے جانا ہوتا ہے, نیڈی پیپل ہوتے ہیں جن کو ضرورت ہوتی ہے, تو وہ مس ہو جاتے ہیں, ان کو ہم ڈیل نہیں کر پاتے. تو لہٰذا عوام سے التماس ہے کہ وہ غیر ضروری طور پہ 1122 پہ کالز کرنے سے گریز کریں. ریسکیو نمبر پر غیر ضروری کالز کرنے والوں کو ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ایسے کام سے گریز کرنا ہوگا. کیمرامین محمد وحید کے ساتھ رانا زاہد نذیر, فیصل آباد. کے جنگ میں ٹڈی دل پر قابو پا لیا گیا. محکمہ زراعت کے مطابق 500 ایکڑ سے زائد رقبے پر ہونے والے نقصان میں کپاس, مکئی, چارہ اور دیگر فصلوں کو مکمل یا جزوی نقصان پہنچا. جنگ میں انتظامیہ اور پاک فوج کے تعاون سے ٹڈی دل پر قابو تو پا لیا گیا, تاہم کاشتکاروں کو مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. کاشتکاروں کو ہوئے نقصان بارے حکومت کوئی لاہ عمل طے نہ کر سکی. ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت اختر حسین کا کہنا تھا کہ ٹڈی دل کے حملے میں 500 ایکڑ سے زائد رقبے پر نقصان ہوا. کپاس, مکئی, چارہ اور دیگر فصلات کو مکمل یا جزوی طور پر نقصان پہنچا ہے. تقریباً 550 ایکڑ کے قریب ہمارا وہ ایریا جو ہے کرافٹ ایریا وہ ڈیمیج ہوا ہے. کچھ پارشلی ہے, کچھ مکمل طور پہ بھی 1-2% ایسا بھی ہے جہاں پہ کاٹن کو اس نے بالکل ختم کیا ہے. محکمہ زراعت کے مطابق 49,000 ایکڑ رقبے کو ٹڈی دل سے خالی کرایا گیا, جس میں انتظامیہ کے تعاون سے 400 سے زائد افراد نے حصہ لیا. شولڈر ماؤنٹڈ سپرے اور دیگر مشینری کے ذریعے تمام علاقوں میں بروقت اور مؤثر سپرے کیا گیا. 49,000 ایکڑ ایریا ہے جس پہ ہم نے یعنی وہ سپرے کر کے اس کو بالکل کلین کیا جہاں پہ لوکسٹ آئی تھی. محکمہ زراعت کی جانب سے سروے کا عمل جاری ہے. کاشتکاروں کا مطالبہ ہے کہ حکومت ٹڈی دل سے متاثرہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دے کر امداد فراہم کرے. کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان, سٹی 41 شنگ. پری مونسون بارشوں میں سیلابی صورتحال کا امکان ہے. ڈی سی جھنگ محمد طاہر وٹو کی متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی. ریسکیو اور دیگر محکموں کو تفصیلی رپورٹ جلد جمع کروانے کا حکم بھی دے دیا. ڈپٹی کمشنر جنگ محمد طاہر وٹو نے متوقع سیلابی صورتحال کے پیش نظر انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی ہے. ریسکیو 1122 PDMA اور تمام متعلقہ محکموں کو تفصیلی رپورٹ جلد جمع کروانے, مشینری اور دیگر ضروری سامان کے حوالے سے انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہیں. ڈپٹی کمشنر ریونیو شاہد جوئیہ کا کہنا تھا کہ کسی بھی ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے حتمی پلان تشکیل دیا جائے, فلڈ ریلیف کیمپس لگائے جائیں اور مویشیوں کے چارے کا انتظام کیا جائے.
تمام تر تیاریاں مکمل ہیں. فلڈ پروٹیکشن بندز ہم نے وزٹ کر لیے ہیں. اس دفعہ ان کی رینوویشن بھی ہوئی ہے اور پچھلا لیول جو تھا 2014 کے فلڈ کا اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے اس کی پروٹیکشن کو مزید بہتر کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے کنٹیجنسی پلان بن گئے ہوئے ہیں اور ان کی ایمرجنسی بورڈ کی میٹنگز بھی ہو گئی ہیں. ہماری موک ایکسرسائزز بھی کمپلیٹ ہیں. ڈی سی جھنگ طاہر بٹو کا کہنا تھا کہ دریاؤں میں پانی کی صورتحال کو مسلسل مانیٹر کر کے رپورٹ جاری کی جائے. عوام کی جان و مال کی حفاظت اولین ترجیح ہے. کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ رانا ظہور، سٹی 41، ٹوبہ ٹیک سنگھ. وطن کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کرنے والوں میں عاصم ٹاؤن فیصل آباد کا رہائشی سپاہی محمد وسیم بھی ہے. 24 سالہ محمد وسیم نے 2 جون 2011 کو دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملاتے ہوئے سیاچین کے مقام پر جام شہادت نوش کیا. شہید کی آج 9ویں برسی منائی جا رہی ہے. سپاہی محمد وسیم 2010 میں پاک فوج کا حصہ بنے. 24 سالہ شیردل جوان نے 71 پنجاب ریجیمنٹ میں ڈیوٹی کے فرائض انجام دیے. 2 جون 2011 میں سیاچین کے مقام پر دشمن نے بزدلانہ حملہ کیا تو سپاہی محمد وسیم نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر دشمن کا بہادری سے مقابلہ کیا اور وطن کی بقا کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کی. شہید کی والدہ کو آج بھی اپنے لخت جگر کی یاد آتی ہے تو آنکھیں اشک بار ہو جاتی ہیں. والدہ کا کہنا ہے کہ دشمن کے دانت کھٹے کرنے والے بیٹے کی شہادت پر فخر ہے. بہت یاد آتی ہے، دکھ بھی بہت لگتا ہے اور خوشی بھی ہوتی ہے اور اس کی شہادت سے بہت خوشی ہوتی ہے. شہید کے والد بھی بیٹے کی قربانی پر نازاں ہیں. اس نے آرمی میں حصہ لیا، وہ دشمن کے ساتھ لڑتا لڑتا اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. ہمیں خوشی بھی ہوتی ہے اور جب اس کی کوئی باتیں آتی ہیں ہمیں دکھ بھی آتا ہے. جب وہ رب کی طرف جاتے ہیں شکر تھا الحمدللہ کہ وہ میرے بیٹے نے ایک پاکستان کے لیے قربانی کا نذرانہ پیش کیا. وطن عزیز کی بقا کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کرنے والے محمد وسیم کو قوم سلام پیش کرتی ہے. کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ اویس علی، فیصل آباد. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. ایک بریک کے بعد ہیڈ لائنز.